आदाब अर्ज़ है। MCN उर्दू न्यूज़ में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं नूरुद्दीन इनामदार। खबरों के इस सिलसिले को शुरू करने से पहले आइए नज़र डालते हैं आज की सुर्खियों पर। हेडलाइंस के स्पॉन्सर हैं घरकुल मसाले। रोजमर्रा के खानों को दे वालदा के हाथ का जायका, घरकुल मसाले। आज़ादी का अमृत महोत्सव, स्वराज महोत्सव और क्रांति दिन की मुनासिबत से आज शहर व अतराफ में इज्तिमाई तौर पर पढ़ा गया कौमी तराना। मुख्तलिफ प्रोग्राम्स मुनक़िद, अवाम ने लिया तकारीब में बढ़ चढ़ कर हिस्सा। शहर औरंगाबाद में मनाया गया निहायत अक़ीदत व एहतराम से यौम आशूरा। हर साल की तरह इस साल भी शहर में निकाला गया रिवायती मातमी जुलूस और सिटी चौक में जमा हुआ सवारियों का मजमा। आखिरकार महाराष्ट्र काबीना में आज की गई तोसी, नए 18 वज़रा को किया गया कैबिनेट में शामिल। जिला औरंगाबाद के 3 अरकान असम्बली को मिली काबीना में जगह, मुतल्लिका वज़रा के हामियों ने मनाया जश्न। और शहरियान व तलबा की सहूलत के लिए स्मार्ट सिटी बस इंतजामिया ने किया 10 अगस्त से 2 नई रूट्स पर 4 नई गाड़ियां शुरू करने का ऐलान। अब 17 रूट्स पर दौड़ेंगी 39 गाड़ियां। शहरियान से इस्तेफादे की अपील। अब खबरें तफसील से। आज़ादी का अमृत महोत्सव, क्रांति दिन और स्वराज महोत्सव के तहत आज जिला इंतज़ामिया की जानिब से गारखेड़ा में वाक़े डिविजनल स्पोर्ट्स स्टेडियम पर मुख्तलिफ सकाफ़ती प्रोग्राम्स के अलावा इज्तिमाई कौमी तराना पढ़ने के लिए खुसूसी प्रोग्राम मुनक़िद किया गया था। वाज़ेह है कि आज़ादी का अमृत महोत्सव के तहत जहां 13 से 15 अगस्त के दरमियान हर घर तिरंगा मुहिम चलाई जा रही है, उसी तरह आज क्रांति दिन के मौके पर इज्तिमाई तौर पर राष्ट्रीय गीत पढ़ने का फैसला किया गया था, जिसके तहत जिला इंतज़ामिया ने गारखेड़ा में वाक़े डिविजनल स्पोर्ट्स स्टेडियम पर खुसूसी प्रोग्राम मुनक़िद किया, जिसमें ज़िला भर के 77 स्कूलों के 17,357 तलबा और 5,000 के करीब उनके सरपरस्त, सरकारी दफातर के आला अफसरान व मुलाजिमीन के अलावा अवामी नुमाइंदे और सियासी व समाजी शख्सियात ने बड़ी तादाद में शिरकत की। इज्तिमाई राष्ट्रगान तकरीब से पहले शारदा मंदिर, एलोरा स्कूल, वसंतराव नाइक कॉलेज के तलबा ने हुब्बुल वतनी पर गीत गाए और रक़्स पेश किया। इसके बाद इज्तिमाई तौर पर कौमी तराना पढ़ा गया। इस मौके पर MP इम्तियाज़ जलील, MLA हरिभाऊ बागड़े, ब्रिगेडियर सुनील नारायण, ज़िला कलेक्टर सुनील चौहान, म्यूनसिपल कमिश्नर डॉक्टर अभिजीत चौधरी, ज़िला परिषद के CEO नीलेश गटने, पुलिस सुपरिंटेंडेंट मनीष कलवानिया, एडिशनल कलेक्टर अनंत गौहा ने, तमाम डिप्टी कलेक्टर्स और तहसीलदार समेत दीगर अफसरान व मुलाजिमीन बड़ी तादाद में मौजूद थे। आज मुनक़िदा इस प्रोग्राम में तलबा ने जो हुब्बुल वतनी का इजहार किया और जिस जोश व खरोश का मुज़ाहरा किया, उस पर ज़िला कलेक्टर ने उनकी सराहना की और उन्हें मुस्तक़बिल के नेक ख्वाहिशात के नजराने पेश किए। औरंगाबाद शहर के तकरीबन 16,000 स्कूल के बच्चे यहाँ पर आए हैं एक साथ सामूहिक राष्ट्रगान के लिए। एक बहुत ही अच्छा नज़ारा देखने को मिला है। 15 अगस्त आने वाला है और पूरा देश 75वीं आज़ादी इस देश की मना रहा है। ऐसे उसमें एक माहौल तैयार हो गया है और आज के बाद से ऐसा लगता है कि 15 अगस्त तक ऐसा ही जोश का माहौल देखने को मिलेगा। बच्चों के अंदर एक भावना तैयार हो कि देश की आज़ादी के अंदर कितनी मुश्किलों का सामना करना पड़ा था। इसी भावनाओं से इस तरह के कार्यक्रम लिए जा रहे हैं। मैं औरंगाबाद के जिलाधिकारी सुनील चौहान साहब का धन्यवाद देता हूं कि उन्होंने इतनी अच्छी संकल्पना यहाँ पर की और तमाम बच्चों को मुबारकबाद देता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि इन्हीं के हाथ में कल देश का भविष्य है। आज़ादी का अमृत महोत्सव, स्वराज महोत्सव और क्रांति दिन की मुनासिबत से औरंगाबाद म्यूनसिपल कॉरपोरेशन इंतज़ामिया की जानिब से शहर में मुख्तलिफ प्रोग्राम मुनक़िद किए गए। नाजरीन,
मुल्क को आज़ाद हुए 75 साल मुकम्मल हो चुके हैं, लिहाजा साल रवां आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है, जिसके तहत 9 अगस्त क्रांति दिन के मौके पर शहर में मौजूद अजीम रहनुमाओं के मुजस्समों पर म्यूनसिपल इंतज़ामिया की जानिब से फूल चढ़ाए गए। म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के सदर दफ्तर में इज्तिमाई तौर पर कौमी तराना पढ़ा गया। इस मौके पर म्यूनसिपल कमिश्नर डॉक्टर अभिजीत चौधरी और दीगर आला अफसरान और मुलाजिमीन मौजूद थे। इसी तरह गुज़िश्ता रोज़ यानी 8 अगस्त को सिद्धार्थ गार्डन में मौजूद मराठवाड़ा मुक्ति संग्राम म्यूज़ियम से हर घर तिरंगा मुहिम से मुताल्लिक़ अवाम में बेदारी पैदा करने की गर्ज से 10 बाय 10 रकबे का हेलियम बलून फ़ज़ा में लहराया गया। इसी तरह आज सुबह 11 बजे म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के सभी जोन दफातर में भी इज्तिमाई तौर पर राष्ट्रीय गीत पढ़ा गया। म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की एडमिनिस्ट्रेटिव बिल्डिंग में मुनक़िदा तकरीब से खिताब करते हुए हाज़रीन के अलावा शहरियान को भी म्यूनसिपल कमिश्नर अभिजीत चौधरी ने क्रांति दिन की मुबारकबाद पेश की। उन्होंने शहरियान से अपील की कि आज़ादी का अमृत महोत्सव के तहत AMC इंतज़ामिया की जानिब से तकारीब मुनक़िद की जा रही हैं, लिहाजा उनमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें। इस मौके पर एडिशनल म्यूनसिपल कमिश्नर बीबी नेमाने, रविंद्र निक्कम, DMC संतोष टेंगड़े, अपर्णा थेटे, राहुल सूर्यवंशी, नंदा गायकवाड़, विक्रम दराड़े, अकाउंट्स ऑफिसर संतोष वाहुले, सिटी इंजीनियर सखाराम पांझड़े, म्यूनसिपल हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर पारस मंडलेचा, नीता पाडलकर, कारगुजार एजुकेशन ऑफिसर संजीव सोनार, BL गायकवाड़ और दीगर म्यूनसिपल अफसरान और मुलाजमीन बड़ी तादाद में मौजूद थे। पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड़ उत्कल बंग विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्चल जलधि तरंग तव शुभ नामे जागे तव शुभ आशीष मागे गाहे तव जय गाथा जन गण मंगलदायक जय हे भारत भाग्य विधाता जय हे जय हे जय हे जय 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 हे। तर मी आपल्याला क्रांती दिनाच्या निमित्ताने शुभेच्छा देतो। आपल्याला कल्पना आहे की केंद्र शासन आणि राज्य शासनाने सुद्धा आता 13 ते 15 ऑगस्ट हर घर तिरंगा हा उपक्रम आपण साजरा करणार आहोत। त्याच्यामध्ये आपल्या घरोघरी कार्यालयांमध्ये तसेच आस्थापनांवर आपल्याला तिरंगा जो आहे तो लावायचा आहे। त्याचा जो पूर्ण ध्वजसंहिता जी पालन करायची आहे त्याचा मान ठेवून आपल्याला या 3 दिवस आपल्याकडे तिरंगा लावायचा आहे। इसी तरह 9 अगस्त क्रांति दिन के मौके पर ज़िला परिषद दफ्तर में भी मुख्तलिफ कल्चरल प्रोग्राम्स रखे गए, जिनका इफ्तिताह ज़िला परिषद के CEO नीलेश गटने के हाथों अमल में आया। इस मौके पर डिस्ट्रिक्ट रूरल डेवलपमेंट मिशन की जानिब से ख़वातीन बजट ग्रुप्स ने मुख्तलिफ स्टॉल्स लगाए थे। इसी तरह जल जीवन मिशन की जानिब से लगाई गई LED वॉल का इफ्तिताह भी किया गया और 11 बजे यहाँ मौजूद सभी अफसरान और मुलाजिमीन और शहरियान ने इज्तिमाई तौर पर कौमी तराना पढ़ा। उसके बाद मुख्तलिफ स्कूल्स के तलबा के अलावा ज़िला परिषद के अफसरान और मुलाजिमीन ने हुब्बुल वतनी पर मबनी गीत गाए। इस मौके पर एडिशनल CEO उज्ज्वला बावके कोरसे, DRD की प्रोजेक्ट डायरेक्टर संगीता देवी पाटिल, चीफ अकाउंट्स एंड फाइनेंस ऑफिसर चंद्रकांत पाटिल, डिप्टी CEO एडमिनिस्ट्रेशन सुरेश बंसोड़े, डॉक्टर सुनील भोकरे, राजेंद्र देसले, प्रसाद मिरकिले और दीगर शोबों के HODs अफसरान और मुलाजमीन बड़ी तादाद में मौजूद थे। इसी तरह म्यूनसिपल दवाखानों में भी आज इज्तिमाई तौर पर राष्ट्रीय गीत पढ़ा गया, जिसमें जूना बाजार हेल्थ सेंटर भी शामिल है। आज़ादी का अमृत महोत्सव और यौम आज़ादी के त्यौहार के मौके पर इज्तिमाई तौर पर कौमी तराना पढ़ने के प्रोग्राम मुनक़िद किए गए। कौमी तराने की ख़वानगी के इन प्रोग्रामों के तहत पैठन पंचायत समिति के अहाते में एक प्रोग्राम मुनक़िद किया गया, जिसमें कमोबेश 750 स्कूली तलबा ने कौमी तराना पढ़ा। कौमी तराना पढ़ने के इस प्रोग्राम में पैठन अदालत के जज साहिबान SN भावसार, श्रीधर कनक दांडे, SDPO विशाल नेहुल, तहसीलदार दत्तात्रेय नीलावाड़, तामीराती शोबे के इंजीनियर संभाजी असवले, पुलिस इंस्पेक्टर किशोर पवार
اور افسر برائے تعلیمات شری رام کیدار کی خصوصی موجودگی تھی۔ یہ پروگرام پیٹھن پنچایت سمیتی کے BDO ڈاکٹر اوم راماوت کی تجویز و رہنمائی میں منعقد کیا گیا۔ اس موقع پر تحصیلدار نیلاواڑ نے بتلایا کہ اس سال 13 تا 15 اگست تک تعلقہ بھر میں کم و بیش 52,000 قومی پرچم لہرائے جائیں گے۔ اسی طرح قومی ترانہ گانے کے پروگرام بڑکن میں بھی منعقد کیے گئے اور یہاں بھی صبح 11 بجے کے وقت پولیس تھانہ بڑکن، سرسوتی بھون اسکول، ضلع پریشد مرکزی پرائمری اسکول بھگوتی ودیالیہ، مہاراشٹر بھوشن انگریزی اسکول اور ضلع پریشد اسکول سادات نگر میں قومی ترانے کے اجتماعی پروگرام منعقد ہوئے۔ ان مواقع پر معاون انسپکٹر سنتوش مانے، شیو سینا تعلقہ پرمکھ منوج پیرے، گرام سیوک ارون گورڈے، سابق سرپنچ اشوک دھرمے، راجو پنجاری، تمیز الدین انعامدار، اسکولی مدرسین، اساتذہ، پولیس ملازمین اور دیگر ساکنان میں کرشنا لوکھنڈے، مجید سید اور سرپرستان طلبہ موجود تھے۔ اسی طرح تعلقہ ویجاپور کے لینی خرد میں گرام پنچایت دفتر، ونائک اسکول، ضلع پریشد اسکول اور ساکنان کے اشتراک سے یہاں کے چھترپتی شیواجی مہاراج اسمارک پر اجتماعی راشٹریہ گیت پڑھا گیا۔ امرت مہوتسو اور گھر گھر ترنگا مہم کے تحت ضلع بھر و شہر کے اسکولوں میں بھی قابل ذکر سرگرمیاں جاری ہیں۔ بازار سونگی میں کئی اسکولوں کی جانب سے پربھات پھیریوں اور دیگر پروگراموں کا انعقاد عمل میں آیا۔ اسی طرح شہر اورنگ آباد کے بائیجی پورہ میں جاری سینٹرل ناکہ پر الہدا اردو ہائی اسکول کے طلبہ کی مسلسل 3 روز جمعہ، ہفتہ و پیر کو ریلیاں نکالی گئیں۔ اس دوران مختلف سرگرمیوں، نکڑ ناٹک اور ترغیبی نعروں کے ذریعے حب الوطنی اور گھر گھر ترنگا کے پیغام دیے گئے۔ صدر معلمہ نرگس شیخ و اساتذہ نے طلبہ کی رہنمائی کی۔ تعلقہ سوئے گاؤں کے مضافات گھوسلا میں سرپنچ گنیش مالی و دیگر نمائندہ شخصیات نے گاؤں میں گھر گھر ترنگا سے متعلق اپیل کی اور ضروری ہدایات دی۔ اس خصوص میں سرپنچ مالی اور سابق سرپنچ سورنا پاٹل و گرام پنچایت کے ممبران گاؤں میں گھر گھر ترنگا کی بیداری کے لیے پیغام پہنچا رہے ہیں۔ انہوں نے جہاں گاؤں والوں سے یہ اپیل کی ہے کہ 15 اگست کو ہر گھر پر ترنگا لہرائیں، وہیں قومی پرچم سے متعلق انہوں نے ضروری احتیاط و قوانین سے بھی گاؤں والوں کو آگاہ کیا ہے اور بتلایا ہے کہ ترنگا کیسے لہرائیں، اس کا کپڑا کس قسم کا ہو اور یہ کہ ترنگا کم از کم 3x2 کی سائز کا ہو۔ ترنگا لہراتے وقت خصوصی احتیاط برتیں کہ کیسری رنگ کا پٹا اوپری سمت میں ہو اور ہرا رنگ نیچے زمین کی سمت میں آنا چاہیے۔ اسی طرح جھنڈا لگانے و اتارتے وقت پرچم سے متعلق ضابطوں اور قوانین کا لحاظ رکھا جائے اور کسی بھی قیمت پر جھنڈے کی معمولی سی بھی توہین نہ ہو، اس بات کا خیال رکھا جائے۔ اسی طرح جھنڈا ستون کی اوپری سطح پر لہرایا جائے۔ اس طرح کی ہدایات دیتے ہوئے گاؤں میں ہر گھر پر ترنگا جھنڈا لہرانے کی اپیل گرام پنچایت کے ان عہدیداران و عوامی نمائندوں نے کی ہے۔ مذہب اسلام میں محرم کو کیا اہمیت حاصل ہے، یہ جاننے کے لیے ہم نے بات کی جامعہ اسلامیہ کاشف العلوم کے استاد مفتی نعیم الدین سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ وکفا والسلام علی النبی المصطفى وعلی آلہ المجتبى وعلی اصحابہ المقتنى وعلی من اتبع بالہدى، اما بعد۔ معزز ناظرین کرام، عزیز دینی بھائیوں اور عزیز نوجوانوں، آج محرم الحرام عاشورے کا دن ہے اور یہ دن شروع سے افضل، محترم، قابل عزت چلا آ رہا ہے۔ ویسے سارے مہینے اللہ کے بنائے ہوئے ہیں، اللہ کے تخلیق کردہ ہے، لیکن بعض مہینے اللہ کے نزدیک افضل ہے، جیسے رمضان کا مہینہ، شعبان کا مہینہ، ذی الحج کا مہینہ، ایسی محرم کا مہینہ، یہ بھی شریعت کی نگاہ میں افضل ہے، محبوب ہے، قابل تکریم ہے۔ لیکن قابل تکریم اس وجہ سے نہیں ہے کہ اس مہینے کے اندر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لاڈلے نواسے حضرت حسین علیہ السلام نے جام شہادت نوش کیا، بلکہ یہ مہینہ شروع سے قابل احترام چلا آ رہا ہے۔ چنانچہ کتابوں میں لکھا ہے کہ اسی مہینے میں 10 تاریخ کو، یعنی آج عاشورے کے دن، حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی ساحل پر لگی، حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ سے نکلے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اسی دن حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم کو فرعون کی عذاب اور اس کی تکلیف نجات دی۔
بہت ساری چیزیں اس مہینے میں پہلے سے وجود میں آئی، لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اس مہینے کے اندر آپ کے پیارے نواسے حضرت حسین علیہ السلام کی شہادت بھی ہو گئی، اسی لیے اس کو لوگ قابل احترام اور قابل تعظیم سمجھتے ہیں، اور سمجھنا بھی چاہیے، اس لیے کہ یہ ایسا مبارک دن ہے کہ جس دن کے بارے میں یوں آتا ہے کہ جو شخص آج کا روزہ رکھے اور اس کے ساتھ ایک روزے کو آگے پیچھے اور شامل کر لے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے پچھلے سال کے تمام گناہ معاف فرما دیتے ہیں۔ حضرت حسین علیہ السلام نے ایک ایسے شخص کے سامنے جو فاسق تھا، فاجر تھا، اس کے سامنے سر کٹانا پسند کیا لیکن سر جھکانا پسند نہیں کیا۔ اس بنیاد پر حضرت حسین علیہ السلام کے ساتھ 72 وہ لوگ جو آپ کے جانثار تھے، اور جس کے اندر روایت میں یوں آتا ہے 16 یا 18 اہل بیت تھے۔ اہل بیت کے اندر حضرت حسین کے بچے، حضرت حسن کے بچے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بچے، حضرت عقیل کے بچے، اور نہ معلوم کون کون جو ہے اس کے اندر شہید ہوئے اور انہوں نے جام شہادت کو نوش کیا۔ حضرت حسین علیہ السلام جب اخیر میں میدان میں تنہا رہ گئے، اکیلے رہ گئے، تو آپ کے 2 سال کا معصوم بچہ علی اصغر وہ رینگتے ہوئے خیمے سے باہر نکلنا چاہا۔ حضرت علی نے، حضرت حسین نے اس کو گود میں اٹھایا، بچے نے اشارے سے پانی مانگا، لیکن 72 گھنٹے سے ایک قطرہ پانی کا ان لوگوں کو نہیں دیا گیا، پانی بند کر دیا گیا۔ بچے نے اشارے سے پانی مانگا، اچانک دشمن نے ایک تیر اس بچے کی طرف چلایا، جو تیر حلق سے نکلتا ہوا باہر نکل گیا اور خون کے فوارے اڑنے لگے۔ حضرت حسین نے اس خون کو اپنے دونوں ہاتھوں میں لیا۔ اگر آپ اس میرے بچے کے خون کے بدلے میں اس امت کو کامیاب کرنا چاہتے ہیں تو میرے لیے سودا سستا ہے اور آسان ہے۔ لہٰذا یہ ایسا دن ہے جس دن ہمیں دوسری تمام خرافات سے بچتے ہوئے آج کے دن استغفار، توبہ، قرآن کی تلاوت، اور جہاں تک ہو سکے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے خاندان اور اہل بیت کے لیے خوب دعائیں کرنی چاہیے۔ اس کے علاوہ اس دن اور کوئی عمل شرعن نہیں ہے، بس اس دن روزہ ہے، اور روزے کے ساتھ جتنا ہو سکے آپ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف متوجہ ہو، اس کی عبادت کرے اور اس کی طرف مائل ہو، اس سے سامنے توبہ کرے، استغفار کرے۔ ہر سال کی طرح اس سال بھی شہر میں شیعہ برادری کی جانب سے ماتمی جلوس نکالا گیا۔ اسی طرح یکم محرم سے بٹھائے گئے علم اور تعزیے بھی اٹھا لیے گئے۔ ناظرین، 10 محرم الحرام 61 ہجری کو نواسۂ رسول حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تحفظ خلافت کے لیے اپنا سب کچھ قربان کر دیا تھا۔ ایک طرف تلوار، نیزوں اور دیگر اسلحے سے لیس باطل کی فوج میں شامل تربیت یافتہ 4000 کے لشکر سے 72 افراد میں شامل حضرت امام حسین کے افراد خاندان نے کربلا کے میدان میں جنگ کی تھی اور جام شہادت نوش فرمایا تھا۔ اسلام کی بقا کے لیے آپ نے باطل کے سامنے سر جھکانے کی بجائے سر کٹا دینے کو بہتر سمجھا۔ یہی وجہ ہے کہ کسی شاعر نے آپ کی شہادت پر کہا ہے کہ قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ ہر سال آپ کی یاد میں 10 محرم کا دن یوم عاشورہ کی حیثیت سے منایا جاتا ہے اور بندگان توحید اپنے اپنے طور طریقوں سے انہیں یاد کر کے خراج عقیدت پیش کرتے ہیں۔ آج لاکھوں بندگان توحید نے عاشورہ کا روزہ رکھا اور خصوصی عبادات و دعاؤں کا اہتمام کیا، تو دوسری طرف ہر سال کی طرح اس سال بھی شیعہ برادری کی جانب سے یکم محرم سے مجالس اعزاء کا اہتمام کیا گیا اور ماتمی جلوس نکالے گئے۔ آج بھی شہر میں ماتمی جلوس نکالا گیا جس میں شیعہ برادری کے افراد نے شہدائے کربلا کی یاد میں ماتم کیا۔ اس کے علاوہ یکم محرم سے شہر کے مختلف علاقوں میں 123 علم اور تعزیے بٹھائے گئے ہیں، اور آج سٹی چوک میں سواریوں کا مجمع بھی لگا جن کا علمبردار کمیٹی کے ذمہ داران نے اور پولیس کمشنر نے پرتپاک استقبال کیا
اور سواریوں و علم پر ہار چڑھا کر شہدائے کربلا سے اپنی عقیدت کا اظہار کیا۔ اس موقع پر پولیس کمشنر ڈاکٹر نکھل گپتا نے ہمارے شہر میں شیعہ سنی یکجہتی کی سراہنا کی اور امید جتائی کہ یہ یکجہتی ہمیشہ اسی طرح قائم رہے گی۔ آج اورنگ آباد شہر میں سٹی چوک پولیس اسٹیشن میں ہم یہاں آئے ہوئے ہیں۔ محرم کے اپلکش پر محرم کا ایک دن ہے اور ماتم رونق آج نکلی ہوئی ہے۔ بہت سالوں سے اورنگ آباد کی ایک خاصیت رہی ہے کہ محرم کے دن شیعہ بھائی سنی بھائی یہ سب اپنے اپنے طریقے سے ماتم رونق نکالتے ہیں اور پچھلے 50 سالوں میں اورنگ آباد شہر میں یہ پرتھا چلی آئی ہے۔ کسی بھی پرکار کا کوئی آپس میں جھگڑا ٹھٹا تناؤ کوئی کیے بنا ہمارے اورنگ آباد شہر کے شیعہ بھائی سنی بھائی وہ سب شانتی سے ایک دوسرے کا آدر کرتے ہوئے اپنے اپنے گروہ نکالتے ہیں اور اورنگ آباد کا یہ ایگزامپل پورے بھارت میں نہیں بلکہ دنیا بھر میں کئی ملکوں میں یہ ادھارن ایک لیا جاتا ہے اور اس سال بھی پورے شانتی کے ساتھ یہ ماتم رونق آج اورنگ آباد میں نکلی ہوئی ہے۔ میں سبھی جو ذمہ دار ہیں رشید بابو ہیں اور ان کے جو سارے ساتھی ہیں جو اس کو شانتی سے اورنگ آباد شہر میں کرنے کے لیے محنت کر رہے ہیں، سبھی کا میں شکر گزار ہوں اور سبھی لوگوں سے پھر ایک بار اپیل کرتا ہوں کہ پولیس آپ کی مدد کے لیے ہے اور آپ کسی بھی پرکار کی آپ کی دقتیں اگر ہیں تو ضرور آپ جو نزدیک میں پولیس ادھیکاری ہے ان سے بات کریے اور ہر سال کی طرح ہمارا اورنگ آباد شہر کا شانتی کا جو ریکارڈ ہے محرم کے دن وہ اس سال بھی اور آگے آنے والے ہر سال ایسے ہی رہے گا، ایسی میں امید کرتا ہوں۔ دھنیواد۔ راجو پوار اور ان کے افراد خاندان کی جانب سے بھی قلعہ ارک علاقے میں علم بٹھایا گیا اور عوام میں تبرک تقسیم کیا گیا۔ راجو پوار اور ان کے افراد خاندان کی جانب سے ہر سال محرم کے مہینے میں علم بٹھایا جاتا ہے۔ اس سال بھی یہ علم قلعہ ارک کے علاقے میں بٹھایا گیا۔ بعد ازاں اس علم کو لے کر علاقہ بھر میں گشت کیا گیا۔ عقیدت مندوں نے اس پر پھول چڑھائے۔ اس کے بعد پوار فیملی کی جانب سے شہریان میں تبرک تقسیم کیا گیا۔ آج مہاراشٹر کابینہ میں توسیع کی گئی اور 18 وزراء کو اس میں شامل کیا گیا، جس میں ضلع اورنگ آباد کے 3 اراکین اسمبلی بھی شامل ہیں۔ واضح رہے کہ مہاراشٹر میں وزیر اعلیٰ ایک ناتھ شندے کی حلف برداری کے بعد کابینہ میں اب توسیع کی گئی اور 18 نئے وزراء کو اس کابینہ میں شامل کیا گیا ہے۔ جن اراکین اسمبلی کو کابینہ میں شامل کیا گیا ان میں رادھا کرشن وکھے پاٹل، سدھیر منگنٹیوار، چندرکانت پاٹل، وجے کمار گاوت، گریش مہاجن، گلاب راؤ پاٹل، دادا بھوسے، سنجے راٹھوڑ، سریش کھاڑے، سندیپان بھومرے، ادے سامنت، تاناجی ساونت، رویندر چوہان، عبدالستار، دیپک کیسرکر، اتل ساوے، شمبھوراج دیسائی اور منگل پربھات لوڈھا شامل ہیں، جنہیں آج صبح 11 بجے اپنے عہدوں اور رازداری کا حلف دلایا گیا۔ اورنگ آباد مغرب کے ایم ایل اے سنجے شرساٹ کو امید تھی کہ اس بار انہیں کابینہ میں شامل کر لیا جائے گا، جس کے لیے گزشتہ رات ان کے حامی ممبئی کے لیے روانہ بھی ہو گئے تھے، مگر آج کابینہ میں شامل کیے گئے اراکین اسمبلی کے نام ظاہر کیے گئے تو اس میں ان کا نام شامل نہیں تھا، جس کی وجہ سے ان کا جوش پانی کی بلبلے کی طرح دم توڑ گیا۔ ایم ایل اے اتل ساوے کے علاوہ عبدالستار اور سندیپان بھومرے پاٹل کو کابینہ میں شامل کیے جانے اور ان کی حلف برداری کے بعد ان کے حامیوں نے جم کر آتش بازی کی اور جشن منایا۔ جیسے ہی بی جے پی کے رکن اسمبلی اتل ساوے نے آج وزیر کی حیثیت سے حلف لیا، شہر میں بی جے پی ورکرز نے گل منڈی علاقہ پہنچ کر جشن منایا اور جم کر رقص کیے۔ خواتین و مرد ورکرز و عہدیداران نے خوشی سے سرشار ہو کر پھگڑی کھیلی اور اتل ساوے کو کابینہ میں شامل کیے جانے پر ڈپٹی سی ایم دیویندر فڈنویس اور وزیر اعلیٰ ایک ناتھ شندے کا شکریہ ادا کرتے ہوئے مہاراشٹر حکومت کی حمایت میں جم کر نعرے لگائے۔ اسی طرح شیو سینا سے بغاوت کر کے شندے گروپ میں شامل ہونے والے تعلقہ پیٹھن کے رکن اسمبلی سندیپان بھومرے پاٹل کو کابینہ میں شامل کیے جانے کی خبر جب پیٹھن پہنچی تو ان کے حامی چھترپتی شیواجی مہاراج چوک پہنچے اور ان کے حلف لینے کے بعد زوردار آتش بازی کرتے ہوئے جشن منایا۔ ضلع اورنگ آباد کے شیو سینا کے دوسرے باغی ایم ایل اے عبدالستار کو بھی کابینی وزیر بنائے جانے پر تعلقہ سلوڑ کے بورگاؤں بازار،
और सारवानी में उनके हामियों ने जश्न मनाए, ढोल ताशे बजाए और ज़ोरदार आतिशबाजी की गई। इसी तरह सिल्लोड़ में वाक़े उनके राब्ता ऑफिस पर उनके हामियों की भीड़ उमड़ पड़ी थी और राब्ता ऑफिस से प्रियदर्शनी चौक तक जुलूस फतह निकाला गया और ज़ोरदार आतिशबाजी करते हुए अब्दुलसत्तार को काबीनी वज़ीर बनाए जाने पर खुशियां मनाई गईं। तलबा और शहरियान के मुतालबे पर स्मार्ट सिटी बस इंतज़ामिया ने नई 2 रूट्स पर 4 गाड़ियां 10 अगस्त से शुरू करने का ऐलान किया है। वाज़ेह रहे कि कोरोना की रोकथाम के लिए नाफिज की गई पाबंदियां उठाए जाने और एसटी मुलाजमीन की हड़ताल के दौरान शहरियान की सहूलत के लिए एएमसी इंतजामिया ने साबिक फौजियों के ड्राइवर और कंडक्टर की हैसियत से तकर्रुरात किए थे और मरहलावार सिटी बस शुरू की गई। आज शाम तक शहर में 15 मुख्तलिफ रूट्स पर 35 गाड़ियां चलाई जा रही थीं, मगर शहरियान और तलबा की जानिब से हरसूल टी पॉइंट से रेलवे स्टेशन और सिडको से औरंगपुरा के लिए मजीद गाड़ियां शुरू करने का मुतालबा जारी था, जिसके पेश नजर मुताल्लिका इंतजामिया ने 10 अगस्त से इन 2 नई रूट्स पर नई 4 गाड़ियां चलाने का फैसला किया है। अब शहर में 17 रूट्स पर स्मार्ट सिटी बस इंतजामिया की 39 गाड़ियां दौड़ेंगी। AWIS यानी एसोसिएशन फॉर वुमेन इन स्पोर्ट्स ने औरंगाबाद की कोहपैमा योगेश्वरी बहिरे की माली मदद की है। आया रहे कि शहर की इस होनहार कोहपैमा योगेश्वरी बोहरे को माउंट एल्बर्ट्स की 5642 मीटर की मुहिम 2022 के लिए मुहिम की एक मेंबर के बतौर मुंतखब किया गया है। AWIS नामी इदारे की जानिब से इस होनहार कोहपैमा को हौसला देने की गर्ज से माली इमदाद पेश की गई है। AWIS नामी ये एसोसिएशन खेल के शोबे में ख़वातीन और लड़कियों को बढ़ावा देने का काम करती आई है। ये इदारा ख़वातीन खिलाड़ियों को माली और हौसला अफजा व सेहत बख्श इमदाद करता है, उन्हें मौक़े की फराहमी के लिए कोशिशें भी करता आया है। इसी मुनासिबत से इस इदारे ने महाराष्ट्र की इस अव्वलीन कोहपैमा योगेश्वरी बहिरे को माली इमदाद दी है। योगेश्वरी ने अपनी नौउम्री ही में 7 ऊंची चोटियों में सबसे ऊंची चोटी सर करके मुल्क के इफ्तिखार में इजाफा किया है। उसे AWIS की सदर नमिता दुग्गल, नायब सदर डॉक्टर अपर्णा कक्कड़, खाजिन डॉक्टर केजल भारसाकड़े और एसोसिएशन की मेंबर मल्लिका सरदार की मौजूदगी में ख्वाहिशात नेक का नजराना पेश किया गया। नमस्ते, मेरा नाम योगेश्वरी बोहरे। मैं अभी इंटरनेशनल एक्सपीडिशन माउंट एल्ब्रुस, जो कि यूरोप का हाईएस्ट पीक है, यहाँ जाने वाली हूँ। मुझे इसके लिए एसोसिएशन फॉर वुमेन्स इन स्पोर्ट्स इन्होंने मदद की है। मैं ऐसी ही मदद आप सभी से ही चाहूँगी। मैं एसोसिएशन फॉर वुमेन्स इन स्पोर्ट्स का बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ। बार्टी के ज़ेर एहतमाम वो डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर रिसर्च व ट्रेनिंग इदारों के मंजूरा मुकाबला जाती इम्तिहानी मरकज़ औरंगाबाद के इश्तिराक से अमृत महोत्सव के ज़िम्न में 1 अगस्त ता 15 अगस्त मुख्तलिफ मुकाबलों का इनेकाद किए जाने की इत्तला मज़कूरा अकादमी के जनरल मैनेजर ने दी है। संबोधि अकादमी के ज़रिए पिछली 2 दहाइयों से ज़ायद अरसे से समाजी तालीमी मैदानों में तमाम छोटी बड़ी इकाइयों को कलीदी धारे में शामिल करने का काम अकादमी के बानी सदर समाज भूषण भीमराव हत्ती अम्बेरे की रहनुमाई में मुसलसल जारी है। इस सिलसिले में संबोधि मुकाबला जाती ट्रेनिंग मरकज़ औरंगाबाद और डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर रिसर्च व ट्रेनिंग संस्था बार्टी पुणे के इश्तराक से आज़ादी हिंद के अमृत महोत्सव के इस साल औरंगाबाद में MPSC IBPS पुलिस भर्ती के तलबा के लिए मुकाबले मजमून नवीसी, नज़म खानी और गीत व संगीत और तकरीरी मुकाबले व सिम्पोजियम के इनेकाद 1 ता 15 अगस्त के दरमियान किए जाएंगे। इन मुकाबलों में तलबा बिरादरी से ज़्यादा हिस्सा लेने की अपील संबोधि की जनरल मैनेजर प्रोफेसर भाग्यश्री सातदीवे, प्रोफेसर साईनाथ बोरालकर, डॉक्टर कैलाश फुलंबरकर और दीगर जिम्मेदारान ने की है। त्याचा दरारा से सरकारी नोकरात, त्याचा दरारा से सरकारी नोकरात, बाबासाहेबांमुळे तुझ्यान माझ्या घरात, भीमरायामुळे आम्हा बुद्ध मिळाले, भीमरायामुळे आम्हा बुद्ध मिळाले, दिव्य ज्ञानाचा दाबुनी प्रकाश, दीन दुबळ्यांचा केला विकास, दिव्य ज्ञानाचा दाबुनी प्रकाश, दीन दुबळ्यांचा
केला विकास अज्ञानाचे असुर ते दूर पळाले अज्ञानाचे असुर ते दूर पळाले भीमरायामुळे आम्हा बुद्ध मिळाले. नमस्कार. संबोधी अकादमी महाराष्ट्राचे संचालक माननीय समाजभूषण भीमराव हत्यामेरे सरांच्या संकल्पनेतून आणि मार्गदर्शनाखाली संबोधी अकादमी महाराष्ट्र संचलित संबोधी स्पर्धा परीक्षा प्रशिक्षण केंद्र औरंगाबाद येथे स्वातंत्र्याच्या अमृत महोत्सव वर्षानिमित्त आझादी का अमृत महोत्सव ह्या कार्यक्रमाअंतर्गत परीक्षा केंद्रावर प्रशिक्षणार्थ्यांसाठी त्यांच्या कलागुणांना वाव मिळण्यासाठी विविध स्पर्धा घेण्यात येत आहेत. ह्या स्पर्धांमध्ये दिनांक 1 ऑगस्ट 2022 पासून ते 15 ऑगस्टपर्यंत काही स्पर्धांचे आयोजन केले आहे. त्यामध्ये निबंध लेखन, वक्तृत्व स्पर्धा, गीत गायन, वादविवाद, कथाकथन, एकपात्री अभिनय ह्यासारखे विविध स्पर्धांचे आयोजन केले आहे. औरंगाबाद के चार्टर्ड अकाउंटेंट्स और सीए के तलबा की शाख के इश्तिराक से औरंगाबाद ऑडिटर्स बैडमिंटन चैंपियनशिप के मुकाबले मुनक़िद किए गए. ये चैंपियनशिप मुकाबले 6 व 7 अगस्त को वसंतराव नाइक कॉलेज के ग्राउंड पर मुनक़िद हुए. यहाँ रहे कि इन मुकाबलों का ये चौथा साल था. मुकाबलों में 6 टीमों ने हिस्सा लिया. इन टीमों में कमोबेश 70 सीए और सीए के तलबा शामिल थे. मुकाबलों में सीए रोहन मुगदिया और सीए सुनील बघीले की विजिलियंट रेक्टियर्स टीम फतेहयाब करार पाई, जबकि सीए संजय बोरा की टीम स्मार्ट शूटर्स ने दूसरा मकाम हासिल किया. इन मुकाबलों के कामयाब इनेकाद के लिए सीए गणेश भालेराव, आनंद नहार, केदार पांडे, पंकज सोनी, रोहन मुगदिया, ऐश्वर्या ब्रह्मचर्या और सुनील बुगिल ने मेहनत की. नमस्ते, मैं सीए ऐश्वर्या ब्रह्मेचा और अभी हम लोग वसंतराव नाइक कॉलेज में है. औरंगाबाद एसोसिएशन के जो है सीए चैप्टर औरंगाबाद ब्रांच, उन्होंने ऑर्गेनाइज़ किया है ऑडिटर्स बैडमिंटन चैम्पियनशिप टूर्नामेंट, जो कि अभी सीज़न 4 चल रहा है इसका. और आज हम 2 दिन से यहाँ पे हमारा टूर्नामेंट चल रहा है और काफ़ी यंगस्टर्स हैं, टीनेजर्स हैं और जो बड़े भी हैं. तो सीए प्लस सीए स्टूडेंट्स का मिक्सचर होके हम लोग ने 6 टीम्स के साथ टूर्नामेंट हम लोग का चल रहा है. उसमें से अभी फाइनल अभी कुछ ही देर में चालू होने वाला है. तो वी आर विशिंग वेरी गुड लक फॉर आवर टीम प्लेयर्स. थैंक यू. खबरें खत्म करने से पहले आइए एक बार फिर देखते हैं आज की सुर्खियां. हेडलाइंस के स्पॉन्सर हैं घरकुल मसाले. रोजमर्रा के खानों को दे वालदा के हाथ का जायका. घरकुल मसाले. आज़ादी का अमृत महोत्सव, स्वराज्य महोत्सव और क्रांति दिन की मुनासिबत से आज शहर व अतराफ में इज्तिमाई तौर पर पढ़ा गया कौमी तराना. मुख्तलिफ प्रोग्राम्स मुनक़िद, अवाम ने लिया तकारीब में बढ़ चढ़ कर हिस्सा. शहर औरंगाबाद में मनाया गया निहायत अक़ीदत व एहतराम से यौम आशूरा. हर साल की तरह इस साल भी शहर में निकाला गया रिवायती मातमी जुलूस और सिटी चौक में जमा हुआ सवारियों का मजमा. आखिरकार महाराष्ट्र काबीना में आज की गई तोसी. नए 18 वज़रा को किया गया कैबिनेट में शामिल. जिला औरंगाबाद के 3 अरकान असम्बली को मिली काबीना में जगह. मुतल्लिका वज़रा के हामियों ने मनाया जश्न. और शहरियान व तलबा की सहूलत के लिए स्मार्ट सिटी बस इंतजामिया ने किया 10 अगस्त से 2 नई रूट्स पर 4 नई गाड़ियां शुरू करने का ऐलान. अब 17 रूट्स पर दौड़ेंगी 39 गाड़ियां. शहरियान से इस्तेफादे की अपील. इसी के साथ MCN उर्दू खबरनामा अब खत्म होता है. कल फिर मुलाकात होगी कुछ और खबरों के साथ. तब तक के लिए नूरुद्दीन इनामदार को दीजिए इजाज़त. खुदा हाफिज.